जिहाद और दहशत गर्दी। इस्लाम के पस मंजर वकुल जाल हक व ज़ाक़िल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा। मैं नवाब सिद्दीक़ हसन कन्नौजी इस्लामिक अकेडमी के सेक्रेटरी जनरल जनाब मौलाना मोहम्मद मुस्तफ़ा ख़ान नदवी मदनी साहब से दरख्वास्त करता हूँ कि इस्तक़बालिया कलमात के लिए तशरीफ़ लाएँ। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ सामईन, ख़वातीन हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज का दिन हमारे लिए इंतहाई खुशी और मसरत का है कि एक छोटे से दूर उफ्तादा इदारे की दावत पर मुहतरमुल मुकाम जनाब डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब यहाँ तशरीफ़ लाए। हम नवाब सिद्दीक़ हसन कन्नौजी इस्लामिक अकेडमी की तरफ से बिलखुसूस और जुमला अहले लखनऊ की तरफ से बिलुमूम डॉक्टर साहब का दिली खैर मकदम करते हैं और अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र अदा करते हैं कि उसने ये कीमती लम्हा इनायत फरमाया। अल्लाह हम सबको दीन हनीफ की ज़्यादा से ज़्यादा खिदमत करने की तौफ़ीक़ अता फरमाए, आमीन। ख़वातीन व हज़रात, मुसलमानों को कुरान और हदीस की तरफ दावत देना और इस्लाम के लिए प्यासे ज़हनों को सैराब करना, उलझे दिमागों को सुलझाना और उनके सवालात व एतराज़ात का मुदद्दल जवाब देना हमारे भाई मुहतरम डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब का मिशन है। अल्लाह ताला ने आपको बेइंतहा सलाहियतों से नवाजा है, जिसका अभी आप लोग खुद मुशाहिदा फरमाएंगे। तकाबुल अदियान आपका महबूब मौजू है। मशहूर दाई व मुबल्लिग़ इस्लाम जनाब अहमद दीदात अलैहिर्रहमा ने आपकी कोशिशों को देख कर फरमाया कि बेटा, जिस काम को करने में मुझे 40 साल लगे उसे तुमने सिर्फ 4 सालों में कर दिखाया। डॉक्टर साहब ने बेशुमार ममालिक का दौरा किया है। 9 सालों में 900 से ज़्यादा आपके लेक्चर्स हो चुके हैं। कम से कम 150 टीवी चैनलों पर सारी दुनिया में आपके प्रोग्राम नशर किए जा रहे हैं। आपने एक अच्छी तादाद में इसी मौजू पर किताबें भी लिखी हैं। आपके प्रोग्रामों को CD के ज़रिए देखा जा सकता है। हम डॉक्टर साहब का एक बार फिर तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं। मैं अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि वो इस प्रोग्राम को हमारे लिए सरतासर खैर बना दे और हमारे दिलों पर जमे जंग को उड़ा दे। मैं एक मरतबा फिर डॉक्टर साहब का दिली खैर मकदम करता हूँ। वस्सलाम। मोहतरम हज़रात, इस्तक़बालिया कलिमात के बाद जनाब डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब आपसे खिताब फरमाएंगे। उन्वान है जिहाद और दहशत गर्दी इस्लाम के पस मंज़र में। जो लोग जानते हैं वो जानते हैं और जो लोग नहीं जानते हैं वो इस बात को गौर से समाअत फरमाएं कि डॉक्टर साहब के प्रोग्रामों में एक हिस्सा सवाल व जवाब का भी होता है। आप हर बात गौर से सुने। आपके जहन में दौरान तकरीर जिस किस्म के भी मौजू से मुताल्लिक़ ख़ास तौर से सवालात उभरें या कोई और बात जिसका पूछा जाना आप ज़रूरी समझते हों, वो याद रखें। इंशाअल्लाह आपकी तकरीर के बाद इसी मौजू पर आपके सवालात और डॉक्टर साहब के जवाबात होंगे। मैं इंतहाई अदब व एहतराम से जनाब डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब को दावत खिताब देता हूँ। डॉक्टर ज़ाकिर नाइक साहब। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन, अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वकुल जाल हक व ज़ाक़िल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली।
مولانا کلب صادق صاحب، میرے محترم بزرگوں اور میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ لوگ اکثر جانتے ہوں گے کہ میں تقریر اکثر صرف انگریزی میں کرتا ہوں۔ چند موقع پر جب آرگنائزرز اصرار کرتے ہیں، جیسے کہ آج کا موقع ہے، میں کوشش کرتا ہوں کہ اردو میں تقریر کروں، اور الحمدللہ انگریزی زبان پر مجھے مہارت ہے، اردو زبان پہ نہیں۔ تو ظاہر ہے کہ آج کی تقریر میں کافی غلطیاں ہوں گے، اور مجھے امید ہے کہ آپ ان غلطیوں کو نظر انداز کریں گے، اور میں تقریر کے شروع میں ہی آپ سب سے معذرت چاہتا ہوں، کیونکہ میں بمبئی سے تعلق رکھتا ہوں اور یہ لکھنؤ شہر کافی مشہور ہے، خصوصاً اردو زبان میں۔ میں یہ نہیں چاہتا ہوں کہ کسی کے دل کو چوٹ پہنچاؤں، اسی لیے تقریر کے پہلے معذرت چاہتا ہوں کہ اس تقریر میں کافی اردو زبان میں غلطیاں ہوں گی، کیونکہ آرگنائزرز نے اصرار کیا مجھ سے کہ ایک تقریر کم از کم اردو میں دینا چاہیے، اسی لیے میں نے ان کے اصرار پہ لبیک کہا۔ آج کے تقریر کا موضوع ہے جہاد اور دہشت گردی اسلام کے پس منظر میں۔ آج تقریباً 6 بلین 600 کروڑ انسان اس ساری دنیا میں ہیں، اور اس میں سے 20% سے زیادہ 1.3 بلین 130 کروڑ سے زیادہ مسلمان ہیں۔ لیکن افسوس کی بات ہے کہ اس اسلام مذہب کے بارے میں لوگوں میں سب سے زیادہ غلط فہمیاں ہیں، اور 11 ستمبر کے بعد، سن 2001 کے بعد، خصوصاً جہاد کے بارے میں کافی غلط فہمیاں ہیں۔ اسی لیے آج کی تقریر کا موضوع ہے جہاد اور دہشت گردی اسلام کے پس منظر میں۔ آج آپ دیکھیں گے انٹرنیشنل میڈیا پہ، چاہے وہ انٹرنیشنل میگزین ہو، انٹرنیشنل نیوز پیپر ہو، ریڈیو براڈ کاسٹ اسٹیشن ہو، ٹیلی ویژن چینل ہو یا سیٹلائٹ چینل ہو، ہم دیکھتے ہیں کہ اس انٹرنیشنل میڈیا میں اسلام کے متعلق کافی غلط فہمیاں پھیل رہی ہیں، کیونکہ میڈیا اسلام کے بارے میں غلط چیزیں پھیلا رہی ہے۔ اور آج مسلمانوں کو کہا جاتا ہے کہ وہ فنڈامنٹلسٹ ہے، بنیاد پرست ہے، ایک ایکسٹریمسٹ ہے، شدت پسند ہے، ایک ٹیررسٹ ہے، ایک دہشت گرد ہے۔ فنڈامنٹلسٹ کی کیا معنی ہوتا ہے؟ واٹ از دا میننگ آف دا ورڈ فنڈامنٹلسٹ؟ ایک بنیاد پرست کی معنی کیا ہوتا ہے؟ بنیاد پرست وہ شخص ہے جو بنیادی باتوں کو سمجھتا ہے اور اس پر عمل کرتا ہے، کسی بھی میدان کی بنیادی باتوں کو جانتا ہے، اور اگر وہ اس کے اوپر عمل کرتا ہے اسے کہتے ہیں بنیاد پرست۔ مثال کے طور پہ، اگر کوئی انسان کو ایک اچھا سائنٹسٹ بننا ہے تو اس کے لیے فرض ہے کہ وہ سائنس کی بنیادی باتیں جانے اور اس کے اوپر عمل کرے۔ جب تک وہ سائنس کے میدان میں بنیاد پرست نہیں ہوگا تب تک وہ ایک اچھا سائنٹسٹ بن ہی نہیں سکتا۔